अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और आज देखिए मेरे साथ कौन आया आप लोगों को रमदान मुबारक कहने के लिए। रेहान क्या कहना है आपने, बोलो रमदान मुबारक। रेहान आप लोगों को रमदान मुबारक कह रहा है। एंड बहुत बहुत रमदान मुबारक आप सभी लोगों को। मगरिब हो गई है, सो ऑब्वियसली मगरिब के बाद जैसे नया दिन स्टार्ट हो जाता है। सो फर्स्ट रमदान है आज, फर्स्ट रमदान है। रेहान भी हैप्पी है, हम सब बहुत ज़्यादा हैप्पी हैं। तो रेहान ने डिसाइड किया कि वो आज मेरे साथ आएगा। और आज सुबह से बहुत ज़्यादा काम था। मैंने पहले समोसे बनाए, फिर शामी बनाए, और उसके बाद छत से सारी क्लीनिंग की, नीचे सारी क्लीनिंग की। नहीं देखना ना, हमने इसमें से सारी क्लीनिंग करके बच्चों को नहलाया, इनके नेल काटे, और दोबारा से क्लीनिंग की। फिर खुद भी अपने आप को ज़ाहिर हाइजीन का ख्याल रखना है। रमदान वैसे तो हम रखते ही हैं, लेकिन रमदान में एक्स्ट्रा रहना पड़ता है। सो सारे काम मैंने आज ही कर लिए हैं, ताकि कल जो है वो मुझे कम से कम काम करने पड़े और मैं अपना इबादत में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गुजार सकूं। सो मैंने सोचा क्यों ना मैं अभी से अपना व्लॉग स्टार्ट करूं। अभी इंशाल्लाह तरावी भी पढ़ेंगे, और हम लोग, मैं मोस्टली 8 तरावी पढ़ती हूँ, 2-2 रकात करके। और ज़रूरी नहीं कि आपको लंबी लंबी आयतें आती हों या आपको लंबी लंबी सूरतें आती हों। आपको जो भी सूरत आती हैं वो आप पढ़ें, पर तरावी पढ़नी ज़रूरी है, बिकॉज जितना ज़्यादा हम इबादत करेंगे उतना ज़्यादा हमें अजर मिलेगा। सो मैंने कहा कुछ दिन लगेंगे बॉडी को यूज़ टू होने में। सो इस वजह से 2-3 दिन ऐसा होगा कि कुछ ज़्यादा काम भी ना हो और ज़्यादा तवज्जो जो है वो इबादत पे हो सके। जितनी ज़्यादा हो सके पहले अशरे की जो दुआ है, रब्बिक फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन, ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करें और ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पढ़ने की कोशिश करें। मैंने अपने लिए टारगेट रखा है कि इंशाल्लाह मैंने एक कुरान जो है वो ख़त्म करना है इस रमज़ान में, इंशाल्लाह। अल्लाह ताला जिस मुझे हिम्मत और ताकत दें जी। सो अभी मैं घर के उस कोने की तरफ जा रही हूँ जो मेरी होम वीडियो में बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक था। मतलब हर किसी ने उस जगह के बारे में या उस चीज़ को पर्टिकुलरली लेके बहुत ज़्यादा बात की थी। वीडियो को पॉज करें और कमेंट में लिखें कि कौन सी जगह है। चलिए। सो जी हाँ, मैं आ गई हूँ सबसे ज़्यादा, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा बोला गया था उस जगह पे। सो यहाँ पर जैसे आप लोग देख सकते हैं, सो मैं अभी इसमें से पारा निकालूंगी, फर्स्ट वाला। इधर तो बहुत ज़्यादा अंधेरा, नज़र कुछ नहीं आ रहा। फर्स्ट वन। अभी हम लोग ऊपर आ गए हैं। मोमिना जस्ट सो के उठ गई है और तरावियाँ वगैरह पढ़ ली हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने मोस्टली हर रमज़ान में मैं 8 तरावी तो पढ़ती हूँ मिनिमम। सो उससे ज़्यादा भी अगर बच्चे चांस दें तो पढ़ लेती हूँ, नहीं तो 8 तो मैं पढ़ती हूँ।
سو آج سے الحمدللہ تراویح والا سین بھی شروع ہو گیا. ابھی ہم سوئیں گے اور صبح سحری میں آپ لوگوں سے ملوں گی اور آپ لوگوں سے شیئر کروں گی کہ میری سحری پہلی سحری کیسی ہونے والی ہے. اور 4 سال کے بعد میں نے روزہ رکھنا ہے, تو مجھے نہیں پتا کیسا ہونے والا ہے, کیا ہونے والا ہے, لیکن وہ آپ لوگوں کے ساتھ. ہسبینڈ نے 2 سال کے بعد, ہاں ہسبینڈ 2 سال کے بعد رکھیں گے اور میں 4 سال کے بعد رکھوں گی. اب یہ آپ لوگ مت پوچھنا کہ کیوں آپ لوگوں نے روزہ نہیں رکھا, بیکاز آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ میں نے روزہ کیوں نہیں رکھا. سو کتنے بجے کا الارم لگائیں گے؟ 4:30 کا. 5:45 بجے یہاں پر روزہ جو ہے مطلب اذان ہوگی. تو میں سوچی 4:30 اٹھے, بیکاز تھائرائڈ کی میڈیسن بھی لینی ہے اور باقی انہوں نے بھی میڈیسنز لینی ہے. سو بہتر یہ ہے کہ ہم جلدی اٹھ جائیں, ابھی ہمیں روٹین نہیں ہے. سو ہم لوگ الارم لگا کر سوئیں گے انشاءاللہ. صبح آپ سے ملاقات ہوتی ہے پھر. سو ابھی ہے سحری کا ٹائم اور ہم لوگ نیچے جا رہے ہیں, بچے اندر سوئے ہوئے ہیں. سو میں آہستہ سے بند کر رہی ہوں تاکہ وہ اٹھے نا, اور سحری کی اپنی رونق ہے. یہ دیکھیں آپ, چڑیوں کی آواز آ رہی ہے, اسی سے چلتے ہیں. سو یہ ہے میری سحری کا پہلا میل. سو جس میں ہے آملیٹ, یوگرٹ بہت اچھا ہوتا ہے صحت کے لیے, اور ساتھ جو ہے یہ روٹی انہوں نے لی ہے بٹر کے ساتھ, اور میں سادی لوں گی بالکل پلین. اس کے اندر کچھ بھی ایسا نہیں لگاؤں گی, بیکاز مجھے پھر تھک سا فیل ہوتا ہے تو مجھے اچھا نہیں لگتا. اور کیا ہے کہ ہم لوگ اس ٹائم پہ کھانے کے عادی نہیں ہیں. سو یہ ایک اور پرابلم ہے. آلدو ہم نے ڈنر بہت جلدی کر لیا تھا, لیکن پھر بھی صبح اٹھ کر کھانے کو کچھ بھی دل نہیں تھا. بٹ سحری تھی تو اس جوش میں ہم لوگوں نے کھا لیا ہے کہ بھئی اب کھانا تو ہے. سارا دن پھر ظاہر ہے کچھ نہیں کھانا, تو صبح کے ٹائم جسٹ ہم نے فورسفلی کھایا, لیکن مزہ آیا تھا. سو باقی جو روٹی ہے وہ دہی کے ساتھ, میں نے ویسے اگر نارمل ڈیز میں ٹرائی کروں تو بالکل اچھا نہیں لگتا, لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے کہ آج جو میں روٹی جو ہے وہ یوگرٹ کے ساتھ کھائی ہے تو بہت مزہ آیا ہے. سو یہاں پر اب نماز پڑھ لی ہے, ساتھ اس کے بعد دعا کر رہی ہوں میں کہ اللہ کی ذات ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہماری تمام جو بھی دعائیں ہیں وہ قبول و منظور فرمائے, آمین. فرسٹ سحری جو ہے الحمدللہ وہ ہو گئی ہے اور بہت اچھے سے ہو گئی ہے. اینڈ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ والا جو فرسٹ روزہ ہے اور رمضان ہے اور تمام دعائیں ہیں سب کچھ قبول و منظور کریں اور ہمیں اس کا اجر و ثواب دیں, آمین ثم آمین. اینڈ میرا یہ سمپل سا ولاگ آپ کو کیسا لگا پلیز مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اور انشاءاللہ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ میں آپ سے ملوں گی اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.